नौजवानों, थोड़ी मजीद तवज्जो चाहूँगा। मेरे और आपके आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत में 63 बरस गुजारे हैं। हमारा अकीदा है मेरे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत में ज़हरी तौर पर 63 बरस गुजारे हैं और हमारा ये अकीदा है मेरे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा हैं। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम में छुप जाने वाले। तू जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम में छुप जाने वाले। हमारा अकीदा है मेरे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाज़िर नाज़िर हैं। डिठे वरक कुरान दे बोल सारे तेरी शान जिया नहीं कोई होर डिठा, तेरी शान दा करे मुकाबला जिड़ा ओनू आशका असली चो डिठा। कोई नूर आखे कोई बशर आखे, पैदा रात दी ने एहो ही शो डिठा। अल्लाह वालिया ने गल मुका दी, तुसां होर डिठा असां होर डिठा। मेरे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत में 63 बरस गुजारे हैं और एक लम्हा भी ऐसा नहीं कि मेरे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत को भुलाया हो। फजल बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि जब आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मरकदे नूर में उतारा गया, फरमाते हैं मैंने देखा हुजूर के लब हरकत में थे, कान करीब करके सुना तो मेरे और आपके आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त भी फरमा रहे थे रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती। ऐ अल्लाह मेरी उम्मत की मगफरत फरमा, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत की मगफरत फरमा दे, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। वो लम्हा याद कीजिए जब मेरे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अज़ाब की आयतें उतरी, रंग मुतगय्यर हो गया। आप मजमा सहाबा से उठे, आप मजमा सहाबा से उठे और बाहर चले गए। सहाबा समझे शायद मेरे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी हाजत के लिए गए हैं। थोड़ी देर इंतजार किया, तशरीफ ना लाए। तशरीफ ना लाए तो सहाबा ने तलाश करना शुरू कर दिया। एक दिन, 2 दिन, हत्ता के तीसरे दिन का सवेरा तुलू हो गया। दोस्तों मिंबर उदास है, गलियां उजड़ गई। बिलाल हबशी को ज़माने ने देखा, वो मदीने की गलियों में चीखे मार मार के रोते हैं। सैयदतुन निसा हजरत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा घर में गशी पर गशी आ रही है। वासफ अली वासफ कहता है शरफ मकान का नहीं होता, मकी का होता है। वो तो यसरफ था, बीमारियों का घर था, गुनाहों का घर था, लेकिन सोने मोहम्मद के कदम लगे, अल्लाह ने मदीने की खाक में भी शफा रख दी। तारीख ढूंढेगी अगर सानिए मोहम्मद, सानी तो बड़ी चीज है, साया भी नहीं मिलेगा। सोने मोहम्मद के कदम लगे, अल्लाह ने मदीने की खाक में भी शफा रख दी। तीसरा दिन हुआ, सहाबा जंगल में चले गए। मेरा एक दोस्त मदीने में गया है, वो कहता है मैंने वो जगह देखी है, अब वहां घर बन गए हैं। एक चरवाहा मिला, जिन्नू वेखते ठर दियां अखियां ने, जिन्नू वेखते ठर दियां अखियां ने, जिन्नू वेखते ठरदा सीना है। रब्बा तेरी सारी खुदाई विच इको ही शहर मदीना है। अब वहां घर बन गए हैं। वहां एक चरवाहा मिला, उससे कहते हैं यार तूने इस नाम का कोई शख्स देखा है? यहाँ मौलाना रूम अलैहिर्रहमा तड़प उठे, इतना प्यारा नाम, इतना मीठा नाम तो पहली दफ़ा सुना है। हाँ इतना जानता हूँ, वो सामने वाली गार देखते हो जिसका नाम जबले सलाह है, वहाँ एक जवान है जो सुबह भी रोता है शाम भी रोता है और कहता है वो मेरी बकरियां देखो हल्का बनाए बैठी हैं, ना कुछ खाती हैं ना कुछ पीती हैं। जब वो रोता है, सहाबा ने पूछा वो रोने वाला क्या कहता है? उसने कहा जब उसके लबहाए मुबारका
کھلتے ہیں تو رب حبلی کی صدائیں بلند کرتے ہیں۔ وہ کہنے والا یہ کہتا ہے رب حبلی امتی، رب حبلی امتی۔ بے جسم میں جان آئی، صحابہ اندر داخل ہوئے۔ آنکھیں کیا دیکھتی ہیں؟ میرے اور آپ کے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی نوکیلے پتھر پہ جھکی ہے اور رو رہے ہیں۔ اپنی معیشت کے لیے نہیں جوانوں، اپنی کہانی تو یہ ہے۔ اللہ فرماتا ہے محبوب اگر کہو تو ہم فتح مکہ کو سونا چاندی کا بنا دیتے ہیں اور دائیں بائیں یہ تمہارے چلا کریں گے۔ حضور عرض کرتے ہیں مالک میری آرزو یہ ہے ایک دن کھانا ملے، ایک دن بھوکا رہوں، جس دن کھانا ملے تیرا شکر بھی کروں، رج کے تیرا ذکر بھی کروں، جس دن نہ ملے تیرا صبر کروں۔ او پیارے دوستو، اپنے لیے نہیں آپ کے لیے، میرے لیے یہ اللہ سے فریاد کی اے میری امت، اے میری امت، اے میری امت، رو رو کے دعا مانگ رہے ہیں۔ صحابہ نے منت مساجد کی، ابو بکر آگے بڑھے، عرض کی حضور 3 دن ہو گئے ہیں آپ کی جدائی میں تڑپ رہے ہیں۔ سارے غلام آپ کی جدائی میں تڑپ رہے ہیں، چلے غلام آپ کے انتظار میں ہے، لیکن آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ابو بکر اتنی دیر تک سر سجدے سے نہیں اٹھاؤں گا جتنی دیر تک اللہ امت کے معاملے میں میرے ساتھ کوئی وعدہ نہیں کر دیتا۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو خبر ملی، آپ مدینے کی عورتوں کو لے کر اس غار کی طرف بڑھتی ہیں، صحابہ پیچھے ہٹ گئے، آپ اندر داخل ہوئی، عرض کی بابا بیٹی آئی ہے، جگر کا ٹکڑا آیا ہے، رونے لگی، عرض کی ابو بیٹی آئی ہے، جگر کا ٹکڑا آیا ہے، فَأَجْلَسَهَا فِي مَجْلَسِهِ، جس کے لیے مسند بچھائی جاتی تھی فاطمہ آئی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹی کو بھی فرماتے ہیں بیٹی مجھے امت کی محبت تڑپا رہی ہے، رب حبلی امتی، رب حبلی امتی۔ سیدہ نے پھر عرض کی، لیکن آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر سجدے سے نہیں اٹھایا۔ سنو دوستو، پھر سیدہ اپنے اللہ سے عرض کرتی ہیں مالک میں نے سنا ہے گیروں اور درویشوں کی دعائیں مستجاب نہیں ہوتی تو وہ اپنے سروں کی پگڑیاں اتار دیتے ہیں، اے اللہ تجھ سے دعا مانگتے ہیں پھر تجھے اپنے بندوں پہ رحم آ جاتا ہے۔ عرض کیا مالک آج تیرے نبی کی بیٹی فاطمہ جس پر تو نے تطہیر کی ایتوں کو نازل کیا ہے، میں سر سے دوپٹہ اتار کے اپنے بابا کی امت کے لیے تجھ سے بھیک مانگتی ہوں، امت کے لیے تجھ سے بھیک مانگتی ہوں۔ سیدہ کا ہاتھ ردا کی طرف بڑھا، دوستوں کوہرام مچ گیا، بادلوں کی اوٹ میں سورج نے منہ چھپا لیا، ایسا لگا کہ قیامت آ گئی ہے۔ مولانا روم علیہ رحمہ نے بہت خوبصورت پہرائے میں گفتگو کی ہے، پھر ایک صدا اٹھی، فرمایا جبریل دیر نہ کرو، جلدی جاؤ، میرے نبی سے کہو سجدے سے سر اٹھا لے، ہم نے فاطمہ کی دعا کو قبول کر لیا ہے، میں نے فاطمہ کی دعا کو قبول کر لیا ہے، جیسے آپ کہو گے ہم امت سے ویسے ہی معاملہ فرما لیں گے۔